सूर्य यूनुस का 8वां रुकू यहाँ से शुरू हो जाता है। और आप उनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर सुनाइए जो कि उस वक़्त वाक़ा हुआ था। उस टाइम पर हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में थे क्या? नहीं थे ना। तो एक किस्सा वही के ज़रिए हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। तो एक किस में आ गया? भूतकाल में आ गया, जो गुजरा हुआ ज़िंदगी। जबकि उन्होंने अपने कौम से फरमाया कि ऐ मेरी कौम, अगर तुमको मेरा रहना, मेरा इरहाना यानी वाजा, मतलब आप लोगों को तबलीग करना, दीन की तरफ दावत देना, वाजा कोई की हालत में और हकाम खुदाबंदी का नसीहत करना भारी और नागवारी मालूम होता है, तो मेरा तो खुदाई पर भरोसा है। सो तुम मेरे ज़रूर बचने की मुतल्लक अपनी तदबीरें जो कुछ कर सको माँ अपने शिरक यानी बूतों के फ़क्त कर लो। यानी अल्लाह के हकाम मैं तुमको बता रहा हूँ, अगर तुमको इसके बारे में मुझ पर अगर गुस्सा आता है, तुम और तुम्हारे बूतों सब मिलकर मुझ पर हमला करो, अल्लाह मेरे को हिफाजत करेगा। इस तरीके से अल्लाह ताला का जो भरोसा नूह अलैहिस्सलाम को था, उनको कौम को फरमा दिया। फिर तुम्हारे वहाँ तदबीरें, तुम्हारे घटन और दिल की तंगी का बास ना होना चाहिए। ऐसा करोगे तो ऐसा तुम्हारा नहीं होना चाहिए, दिल की तंगी का। फिर मेरे साथ जो कुछ करना है कर गुजरो और मुझको इसला मोहलत ना दो। फिर अगर तुम राज़ी किए जाओ तो फिर भी अगर तुम नहीं मानते तो ये समझ लो कि मैंने तुमसे इस तबलीग पर कोई मुआवजा तो नहीं मांगता। मैं अल्लाह के हकाम तुमको बतलाता हूँ, तो इस पर मैं तुम्हारे से कोई मुआवजा कोई चीज़ तो मांगता नहीं। और मैं तुमसे क्यों मांगता हूँ? क्योंकि मेरा मुआवजा तो सिर्फ हिसाब वादा करम अल्लाह ही का जिम्मा है। मुझे रोज़ी अल्लाह देता है, तो मैं तुमसे क्यों मांगूँ? मैं अल्लाह की रोज़ी खाता हूँ और अल्लाह के हकाम तुमको पहुँचा देता हूँ। और चूँकि मुझको हुक्म किया गया है कि मैं इताअत करने वालों में रहूँ, सो बावजूद इस मुआज़त बलीग के भी वो लोग इनको झुठलाते रहे। इतना प्यार से समझाने के बावजूद भी वो कौम उनको नूह अलैहिस्सलाम को झुठलाते ही रहे। बस उन पर अज़ाब तूफ़ान का मुसल्लत हुआ। यानी नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से उस उम्मत के लिए बद्दुआ मांगी थी, इसके वजह से तूफ़ान आ गया। आदम अलैहिस्सलाम से लेके नूह अलैहिस्सलाम तक जितने भी जो उम्मतें थे, वहाँ पर इस पानी के ज़लज़ले में मर गए। जो ईमानदार बंदे थे, जो नूह अलैहिस्सलाम ने मोमिनों के लिए दुआ मांगा, जो किश्ती तैयार की थी, उस किश्ती में जो लोग थे वो लोग बच गए। उससे दुनिया अब आबाद है। जो अब आबाद कौन सी है? जो नूह अलैहिस्सलाम के बाद में, नूह अलैहिस्सलाम के साथ में जो किश्ती में सवार थे, उससे ये दुनिया आबाद होगी। आदम अलैहिस्सलाम से लेके आए हुए जितने ज़माने के जो लोग हैं, वहाँ पर तूफ़ान में गर्क और मर गए। और हमने इस अजाब से उनको और जो उनके साथ किश्ती में थे, इनको नजात दी और उनको आबाद किया। और जिन्होंने हमारे आयतों को झुठलाया था, उनको इस तूफ़ान में गर्क कर दिया। देखो अभी मैं बता दिया आपको, बिल्कुल ख़त्म कर दिया उनको। और जो किश्ती में बचे हुए थे, उससे दुनिया फैली। देखो क्या इसमें फिर भी अल्लाह के नाफरमानी लोग हैं क्या? नहीं। अभी नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ मांगने का क्या रह गया? ऐसा तो मैं कहना नहीं चाहिए अल्लाह मुझे माफ़ फरमाए, कि हम सोचना चाहिए अल्लाह की जो कुदरत है वह कर रहेगी।
حضرت ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کافر لوگوں نے اتنا تکلیف دے دیا، جتنا تکلیف کوئی پیغمبروں کو اتنا تکلیف نہیں دیا، اتنا تکلیف ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا۔ لیکن ان کو یہ بولا گیا، صحابہ نے پوچھا آپ ان کے لیے بد دعا مانگو تو یہ ہلاک ہو جائیں گے، تو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو محنت کو، جو تکلیف کو برداشت کیا، لیکن ان کے لیے بد دعا نہیں مانگے۔ انہوں نے یہی بولا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس دنیا کے لیے رحمت للعالمین کر کے بھیجا ہے، میں ان کو عذاب کیسا مانگوں؟ اس سے آپ کو معلوم ہوتا ہے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کتنا پیار ہے اس دنیا جہان والوں پر۔ الحمدللہ رب العالمین۔ ان لوگوں کو جو عذاب الہی سے ڈرائے جا چکے تھے، پھر نوح علیہ السلام کے بعد ہم نے اور رسولوں کو ان کے قوم کے طرف بھیجا، ان کے پاس معجزات لے کر آئے، مگر پھر بھی ان کے ضد اور ہٹ کی یہ کیفیت تھی کہ جس چیز کو انہوں نے اول دہل میں ایک بار جھوٹا کہہ دیا، یہ نہ ہوا کہ پھر اس کو مان لیتے۔ اگر غلطی سے پہلے اگر پیغمبروں کو جھوٹا بتلایا، اس کے بعد میں سوچ سمجھ کر اپنا دل کو بدل لیے، نہیں بدلا لیتے، اور جیسے اتنا دل کے سخت تھے ہم، اللہ تعالیٰ اسی طرح کافروں کے دلوں پر بند لگا دیتے ہیں۔ اللہم اغفری۔ پھر مذکورین پیغمبروں کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے سردار کے پاس اپنے معجزات عصا بیضا دے کر بھیجا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو عصا، مطلب اس سے پھینکنے سے کیا ہوتا ہے کہ اژدہا بن جاتا ہے، وہ ایک معجزہ، اپنے بغل میں ہاتھ رکھ کے باہر نکالنے سے وہ چمکتا ہوا نظر آتا ہے، یہ دوسرا معجزہ۔ اور بھی بہت سے معجزہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے ان کی قوم کے لیے آگے، پھر بھی ان لوگوں نے نہیں مانا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سخت پکڑ لیا، دے کر بھیجا۔ انہوں نے دعوی کے ساتھ ہی ان کے تصدیق کرنے سے تکبر کیا، اور لوگ جرائم کے خوگر تھے، یہ لوگ پہلے سے مجرم تھے، تو یہ کیسا مانیں گے؟ اس لیے اطاعت نہ کی۔ پھر جب بات دعوی کہ انہوں نے ہمارے پاس سے نبوت موسیٰ پر صحیح دلیل پہنچی، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے صحیح دلیل پہنچی، پھر بھی یہ لوگ تو انکار کرتے رہے، تو لوگ کہنے لگے کہ یقیناً یہ سریع جادو ہے۔ اللہم اغفر لی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا تم اس صحیح دلیل کو نسب جبکہ وہ تمہارے پاس پہنچی ہے، ایسی بات کہتے ہو کہ یہ جادو ہے؟ کیا یہ جادو ہے؟ اور حالانکہ جادوگر کامیاب نہیں ہوا کرتے۔ اسے معلوم ہے نا، جو دنیا میں جادو کر کے دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ یہ قرآن دلیل ہے، بتاتا ہے، دیکھو یہاں پیجی نمبر بتا رہا ہوں آپ کو، اور یہ آیت بتا رہا ہوں، حالانکہ جادوگر کامیاب نہیں ہوا کرتے۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم کو اس طریقہ سے ہٹا دو جس پر ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے، یعنی ہمارے باپ دادا نے ان بتوں کو پوجا کرتے تھے، اسے ہٹا کر تم ایک اللہ کی عبادت کرنے کے لیے بتاتے ہو۔ تو ہمارے بزرگوں نے وہ کام کیا، تو کیا ہم اس کو چھوڑ دیں گے؟ اگر ان کے بزرگوں کو شیطان نے چکما دے دیا، ان کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیا، تو کیا تم بھی گمراہ ہو جائے گے؟ تم قرآن کو پڑھنا چاہیے تھا، اس میں 3 قسم کی باتیں لکھے ہوئے، بھوت کال، بھوشیہ کال، ورتمان کال۔ تو بھوت کال کو تو دیکھو سمجھنا، ورتمان کال سے ہم کو بدلا دینا، اور بھوت کال، ورتمان کال، دوسرا کیا ہے، بھوت اور آنے والا، یعنی برزخ کی زندگی کے بعد آنے والا زندگی قرآن میں بتایا، اس سے ہم کو تیاری رکھ لینا۔ اس لیے آئے ہو کہ تم دونوں کو دنیا میں ریاست اور سرداری مل جائے، یعنی اس طریقے سے تم یہ جادو لگا کے ہم کو دکھاتے ہو، یہ ہماری
बादशाहत तुम लेकर इसकी सरदारी मिल जाए, इस इरादे से तो तुम नहीं आए, तो खूब समझो लो हम तुम दोनों को कभी ना मानेंगे। इस तरीके से उन लोगों ने झुटलाया। और फिरौन ने अपने सरदारों से कहा कि मेरे पास तमाम माहर जादूगरों को हमारे कलहा में है हाजिरी करो। चुनांचा जमा किए गए जितने भी उनके मुल्क में जादूगर है सबको इकट्ठा करके हमारे पास लाओ, ये मूसा अलैहिस्सलाम से मुकाबला करेंगे। सो जब वह आए और मूसा अलैहिस्सलाम से मुकाबला हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि डालो जो कुछ तुमको मैदान में डालना है, जो कुछ जादू है तुमको जो डालना है तो मैदान में तुम्हें पहला डालो। सो जब उन्होंने अपना जादू का सामान डाला तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो कुछ तुम बना कर लाए हो जादू है। ये क्या है? जादू है, तुम लोग जो बना के लाए हो। यकीनी बात है कि अल्लाह ताला इस जादू को अभी दरहम बरहम कर देता है, क्योंकि अल्लाह ताला ऐसे फसादियों का काम नहीं बनने देता। अल्लाह ताला हक यानी दलील सैया और मौजा को अपने वादे के मुआफिक साबित कर देता है। वो मुजरिम और काफिर लोग कैसे ही ना गौर समझे। बस मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना लाठी डाल दिया तो एकदम एक अज़दा बन गया और उनके बने बनावे जादू के सब को निगलना शुरू कर दिया। उस टाइम पर उन्हें जादूगरों ने आगे आता है, यहाँ तक सूरा यूनुस का 8वां रुकू ख़त्म हो जाता है। यानी हम लोगों ने क्या करना है, हर मुसलमान ने हर दिन एक पेज ही क्यों ना हो कुरान का घर में पढ़ना चाहिए। मर्द भी हो औरत भी हो, कि मर्द बाने के लिए कोई मना नहीं कि वो बाज़ार में फिरते रहे, औरत घर में कुरान पढ़ते रहे, ऐसा कभी नहीं लिखा। तुम भी पढ़ना, तुम्हारे बीबी भी पढ़ना, तुम्हारे बच्चे भी पढ़ना। हमेशा घर में कुरान को पढ़ते रहेंगे, अल्लाह की रहमत अल्लाह की फ़ज़ल तुम पर रहेगी। इस बात को जानो और पहचानो और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तौर तरीक़ा और कुरान ने बताया वो तौर तरीक़ा, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। आमीन। शब खैर।